पाकिस्तान नेशन डिजिटल इनिशिएटिव की हेड कौन बनने जा रही हैं? बुशरा बीबी की सेहत का क्या मामला है? क्या वाकई बीमार हैं या कोई और बात है? इमरान खान या पीटीआई उनकी बीमारी से क्या अहदाफ हासिल करना चाहते हैं? इन सारे सवालों के जवाब जानेंगे आज के ब्लॉग में। की वॉचिंग दी नौशाही रिपोर्ट विद शाहज़ेब नौशाही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहज़ेब नौशाही और आप देख रहे हैं दी नौशाही रिपोर्ट। दोस्तों, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान नेशन डिजिटल इनिशिएटिव की हेड को नामजद कर दिया है, बल्कि अपॉइंट कर दिया है, कहना बेहतर होगा। इनका नाम है तानिया इदरूस। कुछ लोग इन्हें तानिया इदरीस भी कहते हैं। तानिया इदरीस इनका नाम नहीं है, तानिया इदरूस नाम है इनका। और आपको ये भी पता होगा कि इससे पहले सेम पोजीशन पर ये इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में भी काम कर चुकी हैं। इमरान खान साहब की काबीना का एक अहम हिस्सा थी। लेकिन ये कहाँ से आई हैं, किस जगह से इनका ताल्लुक है, आप लोग बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं। इस अपॉइंटमेंट से साबित होता है कि ये हुकूमत कितनी बेबस है। एक थ्योरी ये भी है कि शायद यही वजह थी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने वजारत उज़्मा का ओहदा कबूल करने से इनकार कर दिया था और शहबाज शरीफ साहब ने एक बार फिर शेरवानी पहनी और वजारत उज़्मा का हलफ लिया। बहरहाल कहने वाले कुछ इस तरह की बातें भी करते हैं, लेकिन कुछ लोग ये भी कहते हैं कि अगर तानिया इदरूस को वापस बुला लिया गया है तो शहजाद अकबर, जुल्फी बुखारी और शहबाज गिल को उनमें क्या मसला है? वो भी तो इमरान खान की काबीना का हिस्सा थे, वो भी तो नून लीग के खिलाफ सोशल मीडिया पर क्या क्या कहते रहे, वो आपके सामने हैं। तो फिर उन्हें क्यों नहीं बुलाया जा रहा? कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि शहजाद अकबर को बुलाकर दोबारा एहतसाब का इदारा उनके हवाले करना चाहिए और शहबाज गिल को दोबारा से नून लीग का इस हुकूमत का तर्जुमान नामजद करना चाहिए। जुल्फी बुखारी को भी बुला के कोई अहम ओहदा दे दिया जाए। बहरहाल इससे ये साबित होता है कि ये हुकूमत कितनी बेबस है और इसके पीछे कौन है जो इस हुकूमत को चला रहा है। वो सानू दसन की लोड़ नहीं, वो तुसीं आपे वेखो, पता नहीं कौन है, सानू नहीं पता। बहरहाल ये एक छोटी सी खबर थी, सोचा आपके साथ शेयर कर दूं। आजकल आपके इल्म में है कि एक बड़ा मामला चल रहा है बुशरा बीबी की बीमारी का। ऑल्दो के उनके सारे टेस्ट हो चुके हैं और उनकी मनपसंद जगह से यानी उनके हस्ब दिलखा हस्पताल से उनके टेस्ट हो चुके हैं, लेकिन उनके सारे टेस्ट जो नेगेटिव आए हैं, उन्हें कोई बीमारी नहीं, सिर्फ गैस्ट्रो की शिकायत है। ना उन्हें दिल का कोई आर्जा है, ना उन्हें कोई और बीमारी है, ना शुगर, ना ब्लड प्रेशर। चंगे भले ने तो शुक्र अदा करना चाहिए कि इस उम्र च भी इन्ने फिट ने, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। बहरहाल इसके अलावा एक और भी बात है कि इन्हें 2 दफ़ा कहा गया कि अपना ब्लड टेस्ट या यूरिन टेस्ट करवाएं, लेकिन उसमें वो लैतुलाल से काम ले रही हैं। बल्कि उन्होंने साफ इनकार करता है कि जो मर्जी कर लो, ए टेस्ट में नहीं होने देने। अब इसकी क्या वजह है, ये भी आप खुद जहन दौड़ाएं। हमारे बहरहाल इतलात के मुताबिक उनके ब्लड में या यूरिन में कोई ऐसी चीज़ आने का खदशा है जो फिर उनकी बदनामी बनेगा, या पार्टी की बदनामी, या फिर इमरान खान साहब की बदनामी। इसलिए वो चाहते हैं कि ए टेस्ट हो नहीं, ना ब्लड टेस्ट हो, ना यूरिन टेस्ट। भाई ये भी एक मामला है। लेकिन सबसे जो दिलचस्प अमर ये है कि उनकी कोई भी रिपोर्ट जो है वो मुस्बत नहीं आई। सारी रिपोर्ट्स अल्हम्दुलिल्लाह नेगेटिव आई हैं। चंगे भले ने, फिट फाट ने, कोई मसला नहीं, कोई शिकायत नहीं, सिर्फ उन्होंने गैस्ट्रो की शिकायत है। वो भी क्या गया कि कुरकुरे बड़े शौक ने खाते हैं, फिर अचार खाते हैं और इस तरह की चीज़ें जो मैदे के लिए नुकसानदेह हैं वो खाती हैं और उससे गैस की उनको प्रॉब्लम हो गई है। इसके अलावा कोई बीमारी नहीं। लेकिन उनकी पार्टी ये बात मानने को तैयार नहीं। वो इस बात पर मुसिर हैं कि बुशरा बीबी को कोई ना कोई बीमारी है, कोई ना कोई मसला है और उन्हें जहर दिया जा रहा है। इसका इजहार इमरान खान साहब ने भी किया है, बल्कि वो एक स्टेप थोड़ा जा आगे चले गए हैं। उन्होंने कहा है कि अगर बुशरा बीबी को कुछ हुआ तो मैं जनरल आसिम मुनीर जो आर्मी चीफ हैं उनको नहीं छोड़ूंगा। तो उनका ये बयान जो है बिल्कुल यानी क्रीज तो बाहर उन्होंने पैर करके किया बयान, यानी नो बॉल। और नो बॉल के उत्ते तुहानूं पता है फिर छिक्का लगता है, छिक्के तो बाद फिर फ्री हिट भी मिलती है, फ्री हिट से भी फिर छिक्का लगता है। ये दोवें चीज़ां हो सकदियां ने। तो इनका ये बयान इंतहाई गैर जिम्मेदाराना है कि मैं अगर बुशरा बीबी को कुछ हुआ तो आसिम मुनीर को नहीं छोड़ूंगा। यानी बराह रास्त इस वक्त जो कॉन्स्पिरेसी चल रही है उसका इल्ज़ाम जनरल आसिम मुनीर पर लगा रहे हैं। और इसकी क्या वजह है, हमने इसके बारे में जानने की कोशिश की तो 2 थ्योरियां हमारे सामने आईं। जो जिन्होंने हमें यानी ये इन्फॉर्मेशन दी उन्होंने कहा ये 2 थ्योरियां जे ये 2
چیزاں نے ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਲੱਗਦੀ। ہم نے سوچا کہ دونوں آپ کے ساتھ شیئر کر دیں، پھر آپ فیصلہ کریں کہ آپ کے دل کو کیا تھیوری جو ہے وہ لگتی ہے۔ دونوں تھیوریاں آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں، آپ خود فیصلہ کیجئے کون سی تھیوری صحیح ہے کون سی غلط ہے، ہو سکتا ہے تسی دو میں ریجیکٹ کر دو۔ بہرحال اس میں جو دو تھیوریاں، پہلی تھیوری آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے مہرے تھے، اس کو پروجیکٹ عمران کا نام دیا گیا اور پاکستان میں لانچ کیا گیا۔ ایک کہنے والے یہ کہتے ہیں کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان صاحب سے جو اہداف حاصل کرنے تھے وہ کر لیے، اب عمران خان صاحب ان کے لیے بالکل ایک چلا ہوا کارتوس ہیں، کوئی اہمیت نہیں ہے عمران خان صاحب کی ان کی نظر میں۔ تو وہ جس طرح سے ان کی عادت ہے کہ اپنے کارتوس جو ہے وہ جب اسے استعمال کر لیتے ہیں تو اسے ڈسپوز آف کر دیتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب تک یہ خبر پہنچا دی گئی ہے کہ عمران خان صاحب کا کام تمام ہو چکا ہے، ہون ٹائم آ گیا انہوں دا مکو ٹھپن دا۔ تو یہ پیغام ان کو پہنچا دیا گیا ہے کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ اب آپ کو ڈسپوز آف کر دیا جائے۔ اس کے لیے عمران خان صاحب کو جیل سے نکلوانے کی کوششیں تیز کی جائیں گی، پھر اسٹیبلشمنٹ پر، عدلیہ پر، حکومت پر دباؤ ڈال کر کسی نہ کسی طرح سے NRO لے کے عمران خان صاحب کو نکالا جائے گا اور باہر بھیجا جائے گا، کیونکہ پاکستان میں ایسا ممکن نہیں جب تک عمران خان صاحب جیل میں ہیں یا جیل سے آزاد ہونے کے بعد پاکستان میں ہیں، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو یہاں پہ کوئی گزند پہنچے، کیونکہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ پوری طرح سے عمران خان صاحب کی حفاظت کی جائے۔ وہ عمران خان صاحب کا ابھی جو ہے وہ بوجھ نہیں اٹھانا چاہتے کسی بھی قسم کے حادثے کا، کسی بھی قسم کے ناخوشگوار واقعے کا۔ تو یہ ایک تھیوری ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت یہ چاہے گی کہ پاکستان میں رہیں، عمران خان صاحب سیف اینڈ ساؤنڈ رہیں، لیکن جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ چاہے گی کہ عمران خان صاحب ملک سے باہر چلے جائیں اور وہاں پہ جا کے پھر انہاں دا جڑا نا کہانی دے اوتے جڑا نا دی اینڈ لکھیا جائے۔ تو یہ ایک تھیوری ہے اور عمران خان صاحب تک یہ خبر پہنچ گئی ہے کہ یہ سکیم جڑی نا ہون عمل اودے تے ہونا ہے، اس لیے عمران خان صاحب چاہتے ہیں کوئی ایسا بیان دیں جس سے تصادم کی راہ لگے اور یہ پتہ چلے کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا حکومت کے ساتھ دست پنجہ لڑانے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ یہ کوشش عمران خان صاحب کی صرف اس لیے ہے کہ کہیں دباؤ میں آ کر عمران خان صاحب کو رہا نہ کر دیا جائے۔ عمران خان صاحب جیل چ رہنا چاہتے ہیں کیونکہ جیل چ مزے نے، 12 لاکھ روپے دا کھانا جڑا وہ پاڑ دینے پہ مہینے دا، دیسی ککڑ، دیسی بکرے، دیسی گھی، اور اس میں چلگوزے، بادام، پستے، اخروٹ اور پتہ نہیں کیا کیا، ہر قسم کا موسمی بے موسمی پھل جو ہے عمران خان صاحب کو پرووائڈ کیا جاتا ہے۔ اس تو زیادہ 12 اور کتے لبنیاں نے۔ جیل سے نکلیں گے، باہر کے ملک جائیں گے، وہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ۔ تو یہ وجہ ہے عمران خان صاحب کے ایگریشن کی، اس طرح کے بیانات دینے کی۔ یہ ایک تھیوری ہے۔ اس میں دوسری تھیوری بھی ہے، وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ دوسری تھیوری یہ ہے کہ اس سے پہلے عمران خان صاحب نے جب سے 5 اگست 2023 سے جیل میں ہیں، عمران خان صاحب نے اپنا پورا ٹیل لا لیا، انہوں نے پورا زور لا لیا کہ کسی طرح معافی ملے، NRO ملے، جیل تو باہر آن تے ملک تو باہر چلے جان یا پاکستانی سیاست دے وچ اپنا کوئی کردار ادا کریں۔ لیکن انہوں نے اپنا پورا ٹیل لگا لیا، پورا زور لگا لیا، بات نہیں بنی، کسی نے بھی ان کے جو ہے وہ اس معافی تلافی کو گھاس نہیں ڈالی۔ یہ وجہ ہے کہ اب عمران خان صاحب جو ہے وہ ڈپریشن میں آ گئے ہیں، اور اسی ڈپریشن میں آ کے وہ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں جس سے یہ تاثر ملے کہ جی ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان تے کیا بات ہے جی، عمران خان صاحب ورگا بہادر ہی کوئی نہیں، انہاں ورگا دلیر ہی کوئی نہیں، اتنا بڑا دل، اتنا بڑا جگرا کہ جیل میں بیٹھ کے بھی وہ سب کو للکار رہے ہیں۔ وہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اس میں جو ہم نے بتایا ہے کہ دو ہی چیزیں ہو سکتی ہیں، ایک خوف ہے عمران خان صاحب کو کہ جب وہ رہا ہو کے باہر جائیں گے تو جن کے مہرے وہ رہ چکے ہیں وہ عمران خان صاحب کا مکو ٹھپ دیں گے۔ دوسرا جو ہے وہ عمران خان صاحب کا ڈپریشن ہے، انہوں نے معافی تلافی کی ساری کوششیں کر کے دیکھ لیں، NRO نہیں ملا انہیں، اور کسی طرح سے بھی اسٹیبلشمنٹ یا حکومت یا عدلیہ انہیں معافی دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اس وجہ سے وہ شدید قسم کے ذہنی تناؤ میں ہیں، اور اس تناؤ میں آ کر اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں جن کا کوئی سر پیر نہیں ہے۔ بہرحال یہ دو تھیوریاں تھیں، ہم نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کر دیں، اگر آپ کو اچھی لگیں تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔
اگر آپ کے پاس کوئی اور تھیوری ہے تو کومنٹ میں بتائیے گا پلیز، ہم آپ کے رائے کا احترام کرتے ہیں اور ہمیں انتظار رہے گا آپ کی رائے جاننے کا بھی۔ دن و شاہی رپورٹ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔